अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं रेहान तारिक और आप देख रहे हैं दासा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने आज 6 सितंबर को मुलतवी होने वाली यौम दिफा की तकरीब से इंतहाई अहम खिताब किया है। अगर ये कहा जाए कि बतौर आर्मी चीफ ये उनका अलविदाई खिताब था तो शायद ये कहना गलत नहीं होगा क्योंकि आज खुद जनरल कमर जावेद बाजवा ने इस बात का एतराफ़ किया है कि ये उनका आखिरी खिताब है और वो जल्द रिटायर हो जाएंगे। आर्मी चीफ का ये अलविदाई खिताब कई लिहाज से इंतहाई अहम समझा जा रहा है क्योंकि उन्होंने अपने खिताब में एक बार फिर माजी में होने वाली गलतियों का एतराफ़ करते हुए सियासत से दूर रहने की बात की है, बल्कि बैरूनी साजिश, मुदाखलत और फौज के न्यूट्रल होने के मामले पर तनकीद का निशाना बनाने के अमल को सख्ती से कंडेम भी किया है। अपने खिताब में जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि फौज की सियासत में मुदाखलत गैर आईनी है। फौज का सबसे पहला काम अपनी सरहदों का दिफा करना है। फौज ने फरवरी में फैसला किया कि आइंदा फौज सियासत में मुदाखलत नहीं करेगी। हम इस पर सख्ती से कारबंद हैं, मगर इस आईनी अमल का खैर मकदम करने की बजाय कई हलकों ने फौज को शदीद तनकीद का निशाना बनाकर बहुत नामुनासिब और गैर शाइस्ता ज़बान इस्तेमाल की। फौज पर तनकीद शहरियों और सियासी जमातों का हक है, लेकिन अल्फाज का मुनासिब चुनाव करना चाहिए। जाली झूठा बयानिया बनाकर मुल्क में हिजान पैदा किया। अब इस झूठे बयानी से राह फरार इख्तियार की जा रही है। आला फौजी क़यादत को गैर मुनासिब अलकाबात से पुकारा गया। फौजी क़यादत कुछ भी कर सकती है, लेकिन मुल्की मफाद के खिलाफ कोई काम नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि यह नामुमकिन, ये बिल्कुल गुनाह कबीरा है कि मुल्क में कोई बैरूनी साजिश हो और फौज हाथ पर हाथ धरे बैठी रहे। फौज और अवाम में दरार डालने की कोशिश करने वाले हमेशा नाकाम होंगे। फौज के पास इस यलगार का जवाब देने के लिए मुतादिद मौके और वसाइल थे, लेकिन इसने मुल्की मफाद में हौसले का मुजाहरा किया और मनफी बयान देने से गुरेज किया। लेकिन सबको ज़हन नशीन कर लेना चाहिए कि सब्र की भी एक हद है। जनरल कमर जावेद बाजवा ने कहा कि वक्त आ गया है कि तमाम फरीकैन माजी से सीखें। आगे बढ़ना है तो अदम और मैं न मानू का रवैया तर्क करना होगा। पाकिस्तान संगीन माशी मुश्किलात का शिकार है। उम्मीद है सियासी जमातें अपने रवैये पर नजरसानी करेंगी। तौर आर्मी चीफ आपसे आखिरी बार खिताब कर रहा हूँ और मुझे फख्र है कि मैं 6 साल इस अजीम फौज का सिपा सलार रहा हूँ। मैं काफी सालों से इस बात पे गौर कर रहा था कि हमारी फौज जो दिन रात कौम की खिदमत में मसरूफ रहती है, गाए बगाए तनकीद का निशाना बनती है। सियासत में मुदाखलत है जो कि गैर आईनी है। इसलिए पिछले साल फरवरी में फौज ने बड़ी सोच और विचार के बाद फैसला किया कि आइंदा फौज किसी सियासी मामले में मुदाखलत नहीं करेगी। मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि हम इस पर सख्ती से कारबंद हैं और आइंदा भी रहेंगे। कई हलकों ने फौज को शदीद तनकीद का निशाना बनाकर बहुत गैर मुनासिब और गैर शाइस्ता जबान का इस्तेमाल किया। फौज पे तनकीद अवाम और सियासी पार्टियों का हक है, लेकिन अल्फाज के चुनाव और इस्तेमाल में एहतियात बरतनी चाहिए। एक जाली और झूठा बयानिया बनाकर मुल्क में हिजान की कैफियत पैदा की गई और अभी इसी झूठे बयानिए से राह फरार इख्तियार की जा रही है। मैं आपको वाज़ेह कर देना चाहता हूँ कि फौज की क़यादत कुछ भी कर सकती है, लेकिन कभी मुल्क के मफाद के खिलाफ नहीं जा सकती। बैरूनी साजिश हो और आर्म्ड फोर्सेज हाथ पे हाथ धरी बैठी रहेंगी, ये नामुमकिन है, बल्कि ये एक गुनाह कबीरा है। और जो लोग ये समझते हैं कि वो फौज और अवाम में दरार डाल देंगे, वो भी हमेशा नाकाम होंगे। फौज की क़यादत के पास इस नामुनासिब जलगार का जवाब देने के लिए बहुत से मौके और वसाइल मौजूद थे, लेकिन फौज ने मुल्क के वसीतर मफाद में हौसले का मुजाहरा किया और कोई भी मनफी बयान देने से इज्तनाब किया। मैं अपने और फौज के खिलाफ इस नामुनासिब और जारहाना रवैये को दरगुजर करके आगे बढ़ना चाहता हूँ। अफराद और पार्टियां तो आती जाती रहती हैं, लेकिन पाकिस्तान इंशाल्लाह हमेशा कायम रहना है। फौज ने तो अपना कथारसिस शुरू कर दिया है। मुझे उम्मीद है कि हमारी सियासी पार्टियां भी अपने रवैये पर नजरसानी करेंगी और ये भी हकीकत है कि पाकिस्तान में हर अदारे, सियासी पार्टियों और सिविल सोसाइटी से भी गलतियां हुई हैं। हमें इन गलतियों से सबक सीखना चाहिए और आगे बढ़ना चाहिए। मैं वसूख से कह सकता हूं कि पाकिस्तान आज संगीन माशी मुश्किलात का शिकार है और कोई भी एक पार्टी पाकिस्तान को इस माशी बुरान से निकाल नहीं सकती, जिसके लिए सियासी इस्तेहकाम लाजिम है। अब वक्त आ गया है कि तमाम स्टेक होल्डर अपनी जाती अना को एक तरफ रखते हुए पाकिस्तान को इस बुरान से निकालें। हार जीत सियासत का हिस्सा है और हर पार्टी को अपनी फतह और शिकस्त को कबूल करने का हौसला पैदा करना होगा, ताकि अगले इलेक्शन में एक इम्पोर्टेड या सिलेक्टेड गवर्नमेंट के बजाय इलेक्टेड गवर्नमेंट आए। अगर पाकिस्तान ने आगे बढ़ना है तो हमें अदम बर्दाश्त और मैं न मानूं के रवैये को तर्क करना होगा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने आज अलविदाई खिताब मगर बड़ा मुदब्बिराना खिताब किया है, जिसमें इंपोर्टेड और सिलेक्टेड दोनों कॉनोटेशंस इस्तेमाल किए हैं। यानी 2018 के बाद वजूद में आने वाली हुकूमत के बाद एक जो सिलेक्टेड की इस्तिलाह थी उसको भी तनकीद का निशाना बनाया है और इंपोर्टेड की इस्तिलाह जो रिजीम चेंज के बाद हुई उसको भी तनकीद का निशाना बनाया है और प्रिंसिपल पोजीशन पर अमल पैरा दिखाई दे रहे हैं कि फौज सियासत में मुदाखलत का इरादा नहीं रखती और वो कह रहे हैं कि फौज अपने आप को रिबूट कर रही है।
اپنا کتھارسس کر رہی ہے. ماضی میں غلطیاں سب سے ہوئی ہیں, فوج سے بھی غلطیاں ہوئی ہیں, اس کا بھی برملا اعتراف کر رہے ہیں, اور پھر آگے سب کو یہ مشورہ بھی دے رہے ہیں کہ ماضی کی غلطیوں سے سیکھ کر آگے بڑھنا چاہیے. آرمی چیف نے آج تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان کی جانب سے بنائے گئے فوج مخالف بیانیے کو شدید تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے یہ دہرایا ہے کہ فوج نے انتہائی صبر کا مظاہرہ کیا ہے. وہ کتنے تحمل مزاج ہے اور کتنی بردباری کا مظاہرہ کرتے رہے, اس بات کا اعتراف خود عمران خان بھی کئی بار کر چکے ہیں. عمران خان خود آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی بردباری اور تحمل مزاجی کے معترف تھے, اور آج جنرل باجوہ نے بھی کہا ہے کہ صبر کی کوئی حد ہوتی ہے. جس قدر تنقید کا نشانہ بنایا گیا, جس قدر القابات سے نوازا گیا, جیسے کونوٹیشنز اور بیڈ ورڈز استعمال کیے جاتے رہے پبلکلی, خود آرمی چیف اور پھر فوج کی اعلیٰ قیادت کے بارے میں وہ اس کو کنڈیم کر رہے ہیں, اس کی مذمت کر رہے ہیں, اور ساتھ میں یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ گزشتہ فروری میں ہم نے یہ طے کر لیا تھا کہ فوج نے سیاست میں مداخلت نہیں کرنی, خود کو سیاست سے پیچھے ہٹا لیا ہے. نہ صرف آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ آج اس بات کا اعتراف کر رہے ہیں, بلکہ وہ جو ڈی جی آئی ایس آئی اور ڈی جی آئی ایس پی آر کی جانب سے ایک پریس کانفرنس کی گئی تھی, اس میں بڑے دو ٹوک انداز میں برملا اس بات کو دہرایا گیا تھا. اس وقت کیا موقف سامنے آیا تھا ادارے کا, ذرا وہ بھی آپ کے سامنے رکھتا ہے. میں نے لاسٹ اپنی پریس کانفرنس میں یہ بات بڑی کلیریفائی کر دی تھی کہ فوج کا سیاست سے کوئی لینا دینا نہیں ہے. آئی ووڈ اگین ریکویسٹ اس کے اندر ان نیسیسریلی نہ اسپیکولیٹ کیا جائے. میر جعفر کہنا, میر صادق کہنا, غدار کہنا, نیوٹرل کہنا, جانور کہنا اس لیے نہیں ہے کہ میرے ادارے نے, میری ایجنسی نے, آرمی چیف نے غداری کی ہے. یہ اس لیے بھی نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی غیر آئینی غیر قانونی کام کیا ہے. یہ اس لیے ہے کہ انہوں نے, ان کے ادارے نے غیر آئینی غیر قانونی کام کرنے سے انکار کر دیا. اسٹیبلشمنٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے اپنے آپ کو اپنے آئینی کردار پہ محدود رکھا ہے. صرف آرمی چیف کا فیصلہ نہیں تھا, اس پہ ادارے کے اندر اس کی قیادت میں بہت بحث ہوئی, اور ہم اس نتیجے پہ پہنچے کہ ملک کا مفاد اسی میں ہے, ادارے کا مفاد اسی میں ہے کہ ہم اپنے آپ کو آئینی کردار پہ محدود کر لیں, سیاست سے باہر نکل جائیں. اب اس کے بعد سوال تو بہت سارے ہیں. جب ادارہ خود کہہ رہا ہے کہ انہوں نے اپنے آپ کو آئینی کردار تک محدود کر لیا ہے, تو وہ کون سی طاقتیں ہیں جو فوج کو سیاست میں دھکیلنے کی, گھسیٹنے کی باتیں کر رہی ہیں؟ ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم ریسنٹ پاسٹ میں بھی ہم نے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان صاحب کو یہ کہتے ہوئے سنا, جب انہوں نے بہت بڑا ایک بیانیہ بنایا عالمی سازش کا, امپورٹڈ گورنمنٹ کا, ایک سائفر کو لہرایا اور کہا کہ امریکہ نے سازش کی ہے. اس کے بعد انہیں یو ٹرن لینا پڑا اور کہنا پڑا کہ امریکہ کے ساتھ ہم بہتر تعلقات کے خواہاں ہیں. اس کے بعد جو اسٹیبلشمنٹ کو لے کر تنقید کر رہے تھے, اس پر بھی حالیہ دنوں میں وہ یہ کہہ چکے ہیں کہ مانا کہ فوج اس رجیم چینج سازش کا حصہ نہیں تھی تو روک تو سکتے تھے نا. یہ الفاظ عمران خان صاحب کے ہیں, یعنی وہ فوج سے اس بات کی توقع کرتے ہیں کہ فوج انٹروین کرے گی, مداخلت کرے گی اور ان کو بچا لے گی. 2018 میں جو کچھ ہوا, نہ صرف عمران خان بلکہ فوج کے اپنے حلقے اس بات کا برملا اعتراف کر چکے ہیں کہ فوج کی سیاست کے اندر مداخلت تو رہی ہے, اور عمران خان صاحب اور ان کے حوالی بھی یہ کہتے رہے ہیں کہ ہمیں بیساکھیاں ملی ہوئی تھی. وہ سینٹ الیکشنز ہوں, وہ لیجسلیشن کا معاملہ ہو, ہر موقع پر ہر معاملے کے اوپر کس طرح عمران خان صاحب کو انپریسیڈنٹڈ سپورٹ دی گئی, شاید وہ بھی ماضی میں اس کی کوئی نظیر نہیں ملتی ہے. لیکن عمران خان صاحب آج بھی اس بات کی توقع کرتے رہے ہیں کہ اب بھی انہیں کوئی کمک ملے گی, کوئی مدد ملے گی, کوئی غیبی مدد آئے گی. جہاں پاکستان تحریک انصاف کا معاملہ ہے, پھر ہمیں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کی پی ایم اے کاکول کی پاسنگ آؤٹ پریڈ سے وہ خطاب بھی یاد کرنا چاہیے, جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ہم گروہوں کو, جتھوں کو ملک پہ حملہ آور ہونے کی اجازت نہیں دیں گے. یقیناً اس میں بھی بڑی کلیئر سگنلنگ اور کلیئر میسیجنگ تھی, لیکن آج انہوں نے کسی ایک جماعت کی بات نہیں کی بلکہ من حیث المجموعی تمام تر پولیٹیکل پارٹیز کی بات کی ہے کہ پولیٹیکل پارٹیز کا اپنا پولیٹیکل ایجنڈا تو ہوتا ہے, لیکن اس پولیٹیکل ایجنڈے کے اندر ادارے کو نہیں لانا چاہیے یا ادارے کو ملائن نہیں کرنا چاہیے.